अपना प्रोग्राम। और आज हम बात कर रहे हैं असातिज़ा के एहतराम, उनके मकाम और मर्तबे के हवाले से, और यकीनन गुफ्तगू जारी है। बहुत से सवालात आपकी जानिब से भी आ रहे हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, देखने में सुनने में शायद बहुत मामूली से सवाल महसूस होते हैं लेकिन बहुत अहमियत के हामिल हैं। तो यूं ही सवालात भेजते रहे, हम इंशाल्लाह प्रोग्राम के दौरान उनको डिस्कस भी करेंगे, ज़ेरे बहस रहेंगे आपके सवालात भी। डॉक्टर साहब, आपकी जानिब आऊंगी। हम प्रोग्राम के आगाज से अब तक एक जुमला बार बार कह रहे हैं, बादब बानसीब, क्या कहेंगे इस हवाले से, क्यों कह रहे हैं और इससे क्या मतलब है? देखिए, दीन इस्लाम ने भी अदब को बहुत फौकियत दी। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के की किसी गली कूचे से गुजरते तो सलाम में हमेशा पहल करते, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो। बिल्कुल। आप कभी किसी के आगे पांव नहीं फैलाते, सुभान अल्लाह। किसी से ऊंची आवाज में बात नहीं करते, नरमी और शफकत का रवैया इख्तियार करते। तो ये तमाम चीजें अदब में इंक्लूड होती हैं। और देखिए युसरा, दुनिया में तरक्की की मंजिलें वही लोग तय करते हैं जो अपने माँ बाप का अदब करते हैं, जो अपने उस्ताद का अदब करते हैं, जो अपने बड़ों का अदब करते हैं, जो अपने रिश्तेदारों का अदब करते हैं। यानी वो लोग कदर मंजिलत की हर चीज जो है वो तय करते हुए आगे बढ़ जाते हैं। देखिए, खलीफा हारून रशीद अपने दरबार में गया तो देखा कि उसके दोनों बच्चों में उस्ताद का जूता उठाने पर झगड़ा हो रहा है। तो उस्ताद ने दोनों बच्चों का झगड़ा खत्म करने के लिए एक जूता एक हाथ में बच्चे के हाथ में दे दिया और दूसरा जूता दूसरे बच्चे के हाथ में दे दिया। जब खलीफा हारून रशीद दूसरे दिन दरबार में गए तो पूछा कि सबसे ज्यादा इज्जत किसकी है, तो उसके दरबारियों ने कहा कि खलीफा की। तो खलीफा हारून रशीद ने कहा कि नहीं, सबसे ज्यादा इज्जत उन शहजादों की है जो अपने उस्ताद का जूता उठाने में फख्र महसूस कर रहे थे। देखिए, आज हमें जो कदर और मंजिलत मिली, आज हमारे उस्ताद अगर हमारे सामने से गुजर रहे हैं तो हम गली का रास्ता चेंज कर देते हैं कि हमारा उस्ताद जा रहा है। देखिए ना, उस्ताद के आगे कभी पांव भी नहीं फैलाना चाहिए, उस्ताद के आगे ऊंची आवाज में बात नहीं करना चाहिए, उस्ताद के आगे झूठ नहीं बोलना चाहिए, उस्ताद के आगे नरमी और शफकत का रवैया रखना चाहिए, उस्ताद के हक में दुआ करना चाहिए, उस्ताद की खिदमत करनी चाहिए। अगर उस्ताद मर जाए, फौत हो जाए, दुनिया से रुखसत हो जाए तो उसके लिए दुआए मगफरत करना चाहिए। जब आपके अंदर ये खूबियां होंगी तो समझिए कि आप दीन में भी कामयाबी हासिल कर रहे हैं और दुनिया में भी कामयाबी हासिल कर रहे हैं। हजरत इमाम अहमद हम्बल अपने उस्ताद की ताजीम की वजह से उनका नाम नहीं लेते थे, उनकी कुन्नियत से उनका जिक्र फरमाया करते थे। हजरत शाफी उनके अपने उस्ताद इमाम मालिक के सामने जो है वरक भी आहिस्ते से उठाते थे कि कहीं उनकी आवाज न सुन लें। और देखिए, शायर मशरिक अल्लामा इकबाल के जो उस्ताद हैं मौलवी मीर हुसैन, जिन्होंने उनसे बहुत सारी तालीम हासिल की, अपने उस्ताद का इतना अदब और एहतराम करते थे कि उन्हीं की कोशिशों से उन्हें शम्सुल उलमा का खिताब मिला। जब हुकूमत ने पूछा कि आपने कौन सी किताब लिखी तो अल्लामा इकबाल ने जवाब दिया कि इनकी जीती जागती किताब में खुद मौजूद हूँ। एक मर्तबा वो सियालकोट के बाजार में बैठे थे तो एक जूता उनके पांव में था और एक जूता उनके पांव में नहीं था। उन्होंने देखा कि सामने से उनके उस्ताद आ रहे हैं तो घबराहट के आलम में, ताजीम में, एहतराम में, अदब में उनके लिए खड़े हो गए और उनके पीछे आहिस्ते आहिस्ते चलते जाकर एक जूता पहनकर उनको घर के दरवाजे तक छोड़ा। तो जो लोग अदब करते हैं, जो लोग उस्ताद का अदब करते हैं, तो वो अल्लामा शायर मशरिक अल्लामा इकबाल बनते हैं, जैसे कि अल्लामा शायर मशरिक अल्लामा इकबाल अपने उस्ताद का अदब किया करते थे। तो देखिए, सिर्फ तालीम में नहीं, हम जिंदगी के हर शोबे में जहाँ अदब को मलूज़े खातिर रखेंगे, जहाँ इज्जत और एहतराम को मलूज़े खातिर रखेंगे, तो ताजीम में बहुत ज्यादा अहमियत है, उन लोगों को मकाम भी आला मिलता है। बेशक, ये बहुत खूबसूरत मिसालें हैं। जो औरों के लिए प्यार का जज्बा वो लोग कभी टूट कर बिखरा नहीं करते, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, चाहे रिश्तेदार हो चाहे हमसाया हो, चाहे कोई साइल हो चाहे कोई फकीर हो, हम उससे नरमी का रवैया रखें। नरमी का रवैया अदब में होता है कि लोग डांट कर भगा देते हैं, दरवाजा बंद कर देते हैं, तो इससे हमारी दीन और दुनिया में कभी भी हम फलाह का रास्ता इख्तियार नहीं कर सकते। वही मसले के बा अदब बा नसीब, तो वाकई बा अदब बा नसीब। बेशक बेशक। नाज़रीन, ये बहुत खूबसूरत गुफ्तगू जारी है और यकीनन जैसे डॉक्टर प्रोफेसर नाहिद अबरार साहिबा ने कुछ खूबसूरत नाम, कुछ प्यारे नाम, कुछ ऐसी शख्सियात का तस्करा इस वक्त किया है कि जिनका नाम लेना भी हमारे लिए कुछ सीखने का सबब हो सकता है। अगर इनमें से किसी एक भी शख्सियत का आप नाम उठा लें और उनकी सीरत, उनकी जिंदगी का, उनके तमाम हयात का और उस्ताद से उनके रिश्ते और इज्जत का मुताला करना चाहें तो यकीनन आप महसूस करेंगे कि आपका मुकाम कहाँ है और उनका मुकाम कहाँ है। हम अक्सर शोर मचाते हैं, शिकवा करते हैं, शिकायत करते हैं, वहां हम ये भूल जाते हैं कि जो बर्तन भरा होता है उससे आवाज नहीं आती, आवाज हमेशा खाली बर्तन से आती है।
ہم اکڑ کر چلتے ہیں کیونکہ ہمیں تھوڑا سا معلوم ہوتا ہے، یہ بھول جاتے ہیں کہ ہمیشہ وہی شاخ جھکی ہوتی ہے جس پر زیادہ پھل ہوتے ہیں۔ اکڑنا تو بالکل بھی یہ علامت نہیں کہ آپ نے بہت کچھ سیکھ لیا۔ پھر کیا وجہ ہے کہ ہم تھوڑا جانتے ہیں پھر بھی بہت کچھ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں، اور جو بہت کچھ جانتے ہیں ان کی عزت بھی نہیں کرتے؟ کیوں؟ آپ کی جانب آؤں گی عائشہ۔ ہم دنیاوی اور دینی تعلیم کی بات کرتے ہیں، اور یقیناً دین اسلام میں ہمیں تعلیم حاصل کرنے سے، علم حاصل کرنے سے کبھی نہیں روکا گیا، بلکہ یہ وہ واحد دین ہے کہ جہاں متواتر بار بار ذکر مل رہا ہے کہ علم حاصل کرو، اور یہ مردوں پر بھی اور عورتوں پر بھی فرض ہے، یہ ان کا حق بھی ہے، ان کو دیا جائے۔ اور وہیں اگر ہم بات کرتے ہیں دنیاوی تعلیم اور دینی تعلیم کی، تو ماشاءاللہ آج ہمارے معاشرے میں نہ ہی دینی مدارس کی کمی ہے اور نہ ہی دنیاوی تعلیم دینے والی، ٹیکنالوجی دینے والی انسٹیٹیوٹس۔ یہ کالر ان کو لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ آگے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون ہے، کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ رخسار کراچی سے بات کر رہی ہوں۔ رخسار، خوش آمدید، کیا کہنا چاہیں گی؟ آج کا جو آپ لوگوں کا بہت اچھا ٹاپک ہے استاد کا، اس کے بارے میں اس ٹاپک پر بات کرنا چاہتی ہوں۔ کہیے کہیے، بالکل سن رہے ہیں ہم آپ کو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زندگی سے موت تک علم کی تلاش میں لگے رہو، کیونکہ علم ہی انسان کو جہالت اور گمراہی کی تاریکیوں سے نکال کر اشرف المخلوقات کے عظیم مقام کی طرف کیا لے بات، جاتا بے شک۔ کون سی وہ مقدس جگہ اور کون ہے وہ عظیم انسان جو ہمیں باعزت، باوقار اور عظیم بناتے ہے؟ کون ہے جو امام مالک، شافعی، بخاری، وہ علی سینا، سقراط اور نہ جانے کتنے بلند پایا عظیم ہستیاں بناتا ہے؟ کسی بھی کامیاب انسان کے پیچھے ایک اچھے استاد کی بہترین تربیت کار فرما ہوتی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، رخسار کیا باتیں، لگتا ہے رخسار ڈیبیٹس بھی کرتی ہے، تھوڑا سا اسپیچز والا لہجہ بھی، لیکن ماشاءاللہ بہت خوبصورت جملے جو آپ نے ادا کیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مزید یہ جذبات آپ فرمائے، اپنے استادوں کی آپ احترام کریں، ان سے محبت کریں، اور یہ بہت اہم سلسلہ، اس کے بغیر آپ کچھ نہیں سیکھ سکتے۔ عائشہ، آپ کی جانب آؤں گی۔ میں بات کر رہی تھی کہ دینی اور دنیاوی مدارس اور تعلیمی درسگاہوں کے حوالے سے یقیناً یہ تمام ہمارے ساتھ موجود ہیں، معاشرے میں بہت زیادہ موجود ہیں، لیکن پھر بھی اکثر لوگ یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ جو لوگ اسکول، کالج، یونیورسٹیز سے وابستہ ہوتے ہیں شاید ان میں ادب کا وہ لیول کم ہوتا ہے جتنا مدرسے میں پڑھنے والے بچوں میں، یا جو دینی تعلیم حاصل کرتے ہیں وہ زیادہ ادب کے ساتھ، آپ پہلے کہیے، آپ سلام کیجیے، آپ بیٹھ جائیے، میں نہیں، میں پانی لا دیتا ہوں، یہ چیزیں ہمارے پاس جو ماڈرن ایجوکیشن ان میں کم ہے۔ کیا وجہ ہے؟ علم کی کمی۔ علم کی کمی ہے، صحیح ہے۔ دیکھیں، جو مدرسے میں بچہ پڑھ رہا ہے اس کے پاس وہ یا تو کلام ربانی پڑھتا ہے، ٹھیک ہے، اور ان کے باقاعدہ طور پر ان کو ایک ادب کی کلاس دی جاتی ہے۔ اچھا، کہ آپ نے پانی کس طرح سے پینا ہے، کیا پانی پینے کی سنتیں کیا ہیں، سبحان اللہ، اٹھنا کیسے ہے، بیٹھنا کیسے ہے، ان کو بتایا جاتا ہے۔ اب جو اسکول کالجز ہیں اس میں بتایا نہیں جاتا ہے۔ اب جس شخص کو پتہ ہی نہیں ہے وہ عمل کیسے کرے گا؟ صحیح۔ اب جو مدارس ہیں ان میں بچوں کی تربیت کی جاتی ہے کہ آپ نے ماں باپ کے سامنے کس طرح سے بات کرنی ہے۔ اسکولز میں یہ نہیں سکھایا جاتا ہے کہ ماں باپ سے کس طرح سے بات کرنی ہے۔ اساتذہ کا احترام مدارس میں بتایا جاتا ہے، اسکولز میں نہیں بتایا جاتا ہے کہ اساتذہ کا احترام کس طرح سے کرنا ہے۔ اللہ کا خوف مدارس میں پیدا کیا جاتا ہے، اسکولز میں یہ نہیں بتایا جاتا ہے کہ خوف خداوندی کیا چیز ہے اور کس طرح سے رکھنا چاہیے۔ ہم بتاتے ہوئے کتراتے ہیں، اسکول کالجز میں ہم بتاتے ہوئے کتراتے ہیں، اسی وجہ سے وہاں پر اس چیز کا فقدان پایا جاتا ہے۔ اب ادب کی جو ہم بات کرتے ہیں، یہ ادب کہاں سکھایا جا رہا ہے؟ مدارس میں سکھایا جا رہا ہے، لیکن مدارس میں سکھانے والے یہ نہیں سکھا رہے ہیں کہ جو اسکول میں آپ کے اساتذہ ہیں، صحیح، ان کا بھی آپ کو ادب کرنا ہے، وہ مدرسے کی حد تک ہی ہم رکھتے ہیں۔ اچھا، اس پر بات کرتے ہیں۔ یہ جو گفتگو ہے وہ بہت خوبصورت نقطے کی جانب جا رہی ہے۔ ایک بریک ہے، بریک کے بعد انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں۔ ناظرین، دنیاوی تعلیم اور دینی تعلیم، ادب کے فقدان کیوں ہیں؟ کیوں برابر دونوں جگہ اساتذہ کو عزت اور احترام نہیں دیا جا رہا؟ ایک بریک کے بعد